नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जस्टिस रिटायर्ड तारिक महमूद साहब। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं हामिद खान साहब एक्स प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन। तारिक महमूद साहब भी एक्स प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन। और मुझे लाहौर से वाया सेटेलाइट ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान साहब, जिन्होंने पिटिशंस सीनियर एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के, और आज ही लाहौर रजिस्ट्री ऑफ सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने अपनी पिटिशंस दायर की हैं। वक्फे से पहले नाज़रीन आपको याद दिलाऊं कि हमारी बहस यहां तक पहुंची कि जस्टिस तारिक महमूद ये कह रहे थे कि जो भी तरीका इस वक्त है सुपीरियर जुडिशरी में सुपीरियर जुडिशल अपॉइंटमेंट्स का, वो चल नहीं पा रहा पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री में। और मैं वहीं से बात शुरू करता हूं कि क्यों नहीं चल पा रहा, क्यों जी वहीं से कनेक्ट करें कि क्यों नहीं चल पा रहा। देखिए ना गुजारी, आप हिस्ट्री देख लें ना, जैसे मैंने अर्ज किया बीबी शहीद और सजाद अली शाह का फैक्ट तो आपने एस्टैब्लिश कर लिया कि चल नहीं पा रहा, लेकिन चल क्यों नहीं पा रहा? चल शायद इसलिए नहीं पा रहा कि देखें इन्होंने एक तो जजमेंट्स में इंटरप्रेट कर दिया और दूसरा 17वीं तरमीम के नतीजे में कंसल्टेशन को डिफाइन कर दिया गया। तो जब डिफाइन कर दिया गया तो तमाम इख्तियारात जो है वो अदालत के पास आ गए, एग्जेक्टिव के पास वो कुछ थोड़ा बहुत। तो अब उसमें होता यह है कि लगता यह है कि सारे इख्तियारात एक जगह आ गए। कंसल्टेशन को तो डिफाइन जुडिशरी ने खुद किया ना? नहीं थोड़ा नहीं, बाद में 17वीं तरमीम में कंसल्टेशन को डिफाइन भी तो किया ना, आर्टिकल 260 में उसको तो एक मोहर भी तो लगा दी ना। तो अब जो है ना इसमें कहीं ना कहीं तहफ़्फ़ुज़ात आते हैं। तो मेरा ये कहना है कि बात यह है कि इसको इंस्टीट्यूशन के तौर पर हम इसको कर दें ताकि इसमें गलती की गुंजाइश कम से कम रहे और इसमें जो है ट्रांसपेरेंसी ज्यादा आ जाए, उसका नेट वाइड किया जा सकता है। मिसाल के तौर पर जो एक प्रपोजल पहले पेश भी किया था, जो चार्ट ऑफ डेमोक्रेसी भी था, और कुछ अभी सुनने में आ रहा है कि उस पर उसी तर्ज पर काम हो रहा है। देखिए उसमें गुजारिश है, वकीलों पर मुझे एतराज ये है कि देखिए माफी चाहता हूं, देखिए मैं खुद भी वकील हूं। वकालत ये जो प्रपोजल है वकीलों वाला, ये चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में नहीं था। उसमें प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट बार भी था, प्रोविंशियल बार काउंसिल का जो वाइस चेयरमैन है उसका नाम भी था, प्रेसिडेंट हाई कोर्ट बार के भी नाम थे, पक्की बात है, ये मुझे अच्छी तरह पता है। सवाल ये है कि देखिए वहां पर धड़े बंदियां भी होती हैं, इलेक्शंस होते हैं, मुखालफतें और हिमायत में होती हैं एक तरफ। बल्कि मैं आपको बताऊं कि बाद इंस्टीट्यूशन नाम लिए बगैर कह रहा हूं कि अगर वहां पर दो धड़े, एक को आप लीड कर रहे हैं, एक को ये, आप कुरानी आयात भी निकाल के ले तो दूसरे धड़े में मुखालफत करते हैं, मेरा ये कहना है। और फिर दूसरी बात है वो खुद इंस्पायर कर रहे होते हैं इन चीजों की जजेस के लिए। और मैंने जैसे मिसाल की दी, 2 वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल के ऐसे रहे जो बाद में एडिशनल एडवोकेट जनरल जाके बन गए, जो बहुत छोटा। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के हालात में न ही वकीलों की नुमाइंदगी होनी चाहिए, न ही पार्लियामेंट वकीलों की नुमाइंदगी को हामिद खान साहब आपने रेकमेंड किया था उस वक्त रिकमेंडेशन में, उसमें आपकी क्या उसमें रीजन क्या थी, मंतक? उसकी वजह ये थी कि ये 3 वे होना चाहिए, क्योंकि वकील भी स्टेक होल्डर हैं सारे सिस्टम में। और अब तो उसने साबित कर दिया 2 साल की हमारी मूवमेंट के वकील कितने बड़े स्टेक होल्डर हैं। इसलिए हमने कहा ये तीनों स्टेक होल्डर रिप्रेजेंट होने चाहिए, जुडिशरी, बार और अवाम। आपको इस पे क्या है? नहीं गुजारी, मैं जो अर्ज ये कर रहा हूं, मैंने आपको मिसाल दी है। देखें जी, स्टेक होल्डर तो अपनी जगह है, स्टेक होल्डर तो सबसे ज्यादा फिर पब्लिक है, तो फिर पार्लियामेंटेरियन की जो नुमाइंदगी है उस पर क्यों एतराज किया जाए? क्योंकि असल स्टेक होल्डर वो है, पैसे तो वो कह रहे हैं ना उनके फॉर्मूले में पार्लियामेंटेरियन है ना, लेकिन उसमें उन्होंने कहा कि 7 जजेस 6 पार्लियामेंटेरियन। मेरा पॉइंट है कि बार एसोसिएशन या बार काउंसिल, मिसाल के तौर पर इस मरतबा भी जो पैकेज आ रहा है ना, उसमें प्रोविंशियल बार काउंसिल का वाइस चेयरमैन भी शामिल है। प्रोविंशियल बार काउंसिल का वाइस चेयरमैन का जब फैसला होने लगता है ना, तो सारी रात जोड़ तोड़ हो रही होती है और अल्टीमेटली वाइस चेयरमैन वो बनता है और वो जाके इकट्ठे होते हैं जिसके बारे में ये समझा जाता है। मुझे जरा लाहौर चलने दें। बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान, आप भी इससे एग्री करते हैं कि जो प्रेजेंट फॉर्मूला है, जो प्रेजेंट तरीकाकार है जुडिशियल अपॉइंटमेंट्स का, वो मुनासिब नहीं है, वो परफेक्ट नहीं है और उसमें इंप्रूवमेंट की जरूरत है? मैंने 3 हफ्ते पहले यहाँ पे कहा था ये सिस्टम कोलैप्स हो चुका है। जब तक कोऑर्डिनेटर रिलेशन गवर्नमेंट में जो सुप्रीम कोर्ट में थे तो ये काम चलता था, अब ये नहीं है। और ये आर्टिकल 260 का जो जिक्र फरमा रहे हैं, मैं गुजारिश कर देता हूँ, ये आर्टिकल 25 कन्फ्लिक्ट करता है। इसमें फंडामेंटल राइट के अगर जो चीज़ कन्फ्लिक्ट करती है वो नहीं पढ़ा जा सकता। दूसरा, ये कोई चीज़ इंडक्ट नहीं हो सकती, आर्टिकल में किसी डेफिनेशन नहीं इंडक्ट नहीं हो सकती। ये पीर साबिर अली शाह का केस है, 11 जज का केस है, ये खुद ही पढ़ लेंगे वहाँ पे। मैं आगे दूसरा ये गुजारिश करता हूँ कि जो जितने भी राइट्स एक्वायर किए हैं, जितनी जजमेंटें आज तक इन्होंने दी हैं सुप्रीम कोर्ट में, इन्होंने राइट एक्वायर किए हैं जो एग्जिस्ट नहीं करते कॉन्स्टिट्यूशन में। वेरी अनफॉर्चुनेट है, लेकिन है ऐसे ही। अब मैं ये एक अमेरिकन जो एग्जांपल है, ये अमेरिकन एक प्रोवर्ब मैं बताता हूँ। सुप्रीम कोर्ट के जज ने क्या फरमाया था, वी आर फाइनल नॉट बिकॉज वी आर राइट, वी आर राइट बिकॉज वी आर फाइनल। तो ये जजमेंट जो है उससे जो अख्तियारात आप छीनते हैं, आइन को पमाल करते हैं, ये अनफॉर्चुनेट है। और फिर आप मैं बताऊं जो आर्टिकल इन्होंने पढ़ा 177 में पढ़ के सुनाता हूं उनको, उसमें यह कहा गया था। नहीं, एक सेकंड बैरिस्टर साहब, आप ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान में जजेस ने अपने फैसलों के जरिए कॉन्स्टिट्यूशनल के जो राइट्स हैं उनको तब्दील कर दिया है। बिल्कुल सही, नई पावर्स जो हैं जज मेड लॉ के नतीजे में नई पावर्स हासिल कर ली हैं, ये कह रहे हैं आप? बिल्कुल एक्वायर की है इन्होंने, ये जो एग्जिस्ट नहीं करती कॉन्स्टिट्यूशन में। यही तो झगड़ा है, क्योंकि
آج جو سسٹم کلیپس ہوا ہے اس کی یہ وجہ ہے کہ جو آپ ٹیک اوور یہ کر رہے ہیں، جو اب نیا سسٹم آ رہا ہے، اس لیے کر رہے ہیں کہ انہوں نے دیکھا ہے کہ ججز جو ہے اوور ڈو کرتے ہیں، اور اس کی وجہ سے یہی وجہ ہے. اور دیکھیے ایڈ ہاک اپوائنٹمنٹ کو انہوں نے پہلے ہی فیصلہ کر لیا کہ آئندہ نہیں ہوگی، اور یہ چیزیں جو ہیں نا انفارچونیٹلی اب کانسٹیٹیوشن کو ایک ڈکٹیٹر آتا ہے وہی کرتا ہے، ڈیموکریٹک آتی ہے گورنمنٹ وہ بھی اس کے ساتھ یہی کرتے ہیں، جوڈیشری بھی وہی کرتی ہے. یہ ویری انفارچونیٹ فار دا پیپل آف پاکستان ہے. میں سمجھتا ہوں اچھا خان صاحب یہیں رکیے. حامد خان صاحب یہ دیکھیں بڑی دلچسپ بات کر رہے ہیں ظفر اللہ خان صاحب. وہ یہ کہتے ہیں بیرسٹر صاحب کہ پاکستان میں ججز نے اپنے قانون اپنے فیصلے کر کے ایسی پاورز حاصل کر لی ہیں جو کانسٹیٹیوشن میں نہیں ہیں، اور وہ کانسٹیٹیوشن کے رائٹس کو انہوں نے تبدیل کر دیا. دیکھیے یہ ان کا ویو پوائنٹ ہے، میرے خیال میں یہ بات نہیں ہے. یہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے لیے وہ ججمنٹس آئی ہیں، اور صرف پاکستان میں نہیں آئی ہیں، اس سے پہلے انڈیا میں آئی ہیں. 1994 پہلے ایڈوکیٹس آن ریکارڈ والا کیس آیا جس میں انہوں نے کنسلٹیشن کو بائنڈنگ کہا ہے. اس کے بعد 96 میں پاکستان کا آیا ہے، کیونکہ پروویژنز ایک جیسی ہیں انڈیا اور پاکستان میں. میں صرف ایک بات اور وضاحت کرنا چاہتا ہوں. یہ سوال کا جواب جو تھا طارق صاحب نے یہ کہا ہے کہ چل نہیں رہا. میں یہ کہوں گا ایسی بات نہیں ہے، چل سکتا ہے، یہ بھی نظام چل سکتا ہے جو ایگزسٹنگ نظام ہے. تو پھر اس میں پرابلم یہ آ رہی ہے کہ پہلے کیوں نہیں چلتا تھا کہ عام طور پر ایگزیکٹو اور جوڈیشری مل جاتے تھے، اور اس لیے بہت سی پولیٹیکل اپوائنٹمنٹس اور اس کے ساتھ ججز بھی اپنے فیورٹس کے اپوائنٹمنٹ کرا لیتے تھے. جب انڈیپینڈنٹ ہو جائے گی جوڈیشری تو یہ سسٹم چل سکتا ہے. اچھا میرے ذہن میں یہی سوال پیدا ہو رہا تھا وقفے سے پہلے جب آپ یہ کہہ رہے تھے، میں اسی پہ آ رہا ہوں کہ آپ یہ کہہ رہے تھے جب آپ لوگوں نے ریکمنڈیشنز پہلی دفعہ دیں سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کی طرف سے کہ جناب یہ طریقہ کار ہونا چاہیے، اس وقت مسئلہ یہ تھا کہ ایگزیکٹو منمانی کر رہا تھا، جوڈیشری سب آرڈینیٹ تھی، جوڈیشری ساتھ مل جاتی تھی، اپنے فائدے بھی دیکھتی تھی. اب تو ہم دیکھتے ہیں کہ جوڈیشری انڈیپینڈنٹ ہے، اسرٹیو ہے، ماشاءاللہ طاقتور ہے. تو اب جو ریکمنڈیشنز لائی جا رہی ہیں یہ تو در حقیقت ایک طاقتور اسرٹیو اور انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کو کٹوسائز کرنے کے لیے لائی جا رہی ہیں. یہی میں بات کہنے والا تھا کہ دیکھیں وہ جو ریکمنڈیشن ہے 96 کی یا اس کے بعد کی، اس کے پیچھے پس منظر کچھ اور تھا. ہم اس جوڈیشری سے فرسٹریٹڈ تھے جو کہ پوری طرح سے سبارڈینیٹ ہو چکی تھی ایگزیکٹو سے. آج کے دن میں یہ معاملات تھوڑے سے مختلف ہیں. اگر آج کی آپ نے صورتحال دیکھنی ہے اور اس میں کوئی ٹرانسپیرنسی کی بات کرنی ہے تو ہندوستان کا ماڈل آپ کے پاس موجود ہے، کیونکہ یہی کانسٹیٹیوشن ہے. وہاں پر بھی 94 میں یہ کہا گیا، پھر ایک سٹیج پر بعد میں پریزیڈنٹ نے، ان کے صدر نے ایک ریفرنس بھیجا اور کہا کیا اس کو مزید کو ٹرانسپیرنٹ کیا جا سکتا ہے. تو 99 میں ایک ججمنٹ آئی، اس میں انہوں نے کہا کہ چلیے اس کو زیادہ اس کے نیٹ کو وائڈر کر دیتے ہیں. صرف چیف جسٹس نہیں پر چیف جسٹس کے ساتھ 3 اور سینئر موسٹ ججز جو ہے نا کولیجیم بنا دیا. پلس کہا کہ ایک اور بھی جج ہو سکتا ہے اگر کسی ہائی کورٹ کی اپوائنٹمنٹ ہے، اس ہائی کورٹ کا جو پہلے جج یا چیف جسٹس رہا ہو وہ بھی اس میں شامل ہو سکتا ہے. اچھا پہلی دفعہ جب سے یہ ڈسکشن شروع ہوئی ہے آپ جو ہیں حامد خان صاحب سے ان فل ایگریمنٹ ہیں، یہ بات آپ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ جو جوڈیشری کے ماڈل پاس اختیار ہونا چاہیے اس کا نیٹ وائڈ کر دے. کیونکہ دیکھیں معافی چاہتا ہوں ود ڈیو ریسپیکٹ، آج تو چلے افتخار چودھری صاحب ہیں، ان کی بڑی کریڈیبلٹی ہے، کل کو جو آئے گا اس کے بارے میں کیا کہا جا سکتا ہے. اس لیے دیکھیں آپ رولز بنائیں، پرنسپل بنائیں، شخصیات کو دیکھ کر اصول وضع نہ کریں بلکہ اصول وضع کریں جو شخصیات اس پر عمل کریں. مثال کے طور پر دیکھیں یہی بات اگر کر لی جائے کہ جو مثال کے سپریم کورٹ کے 5 سینئر موسٹ جج صاحبان جو ہیں وہ ہو جائیں، یا مثال کے طور پر ہائی کورٹ سے جہاں سے اوریجنیٹ ہوتا ہے 193 کے تحت وہاں پر 5 سینئر موسٹ یا 3 سینئر موسٹ ہو جائیں، تو اس میں جو ہے نا ٹرانسپیرنسی آ جائے گی، سب کا انپٹ ہو جائے گا. دیکھیں ایک بات، سب کا انپٹ کیسے ہو نہیں پانچوں دے رہے ہیں. بنیادی طور پہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ صرف چیف جسٹس آف پاکستان نہ ہو بلکہ ان کے ساتھ 3 یا 4 اور ججوں، ایک جوڈیشل کمیشن یا ایک جوڈیشل کمیٹی ہو جائے. لیکن یہ جو کرنا چاہ رہے ہیں چارٹر آف ڈیموکریسی کی راستے میں، یہ تو چاہ رہے ہیں کہ ایک جوڈیشل کمیشن ریکمنڈیشن کرے، پہلے اس کو ڈائیلوٹ کر رہے ہیں. چیف جسٹس آف پاکستان کی جو نومینیشن پاور ہے اس کو ڈائیلوٹ کر رہے ہیں، اس میں لا سیکرٹری ڈال رہے ہیں اور لوگوں کو ڈال رہے ہیں. اس کے بعد کہہ رہے ہیں پارلیمنٹری کمیٹی میں جائے گا جہاں 8 لوگ ہوں گے، پھر اس کو مزید ڈائیلوٹ کر رہے ہیں. تو یہ تو بالکل ہی ڈائیلوٹ کر رہے ہیں. میں اسی تو کہہ رہا ہوں نا، مجھے دونوں باتوں پر اعتراض ہے. میں کہتا ہوں نہ وکیلوں کو لے کر آئیں. دیکھیں وکیل جائیں گے تو ہر کوئی اپنا وہ معاملہ چلائے گا. معافی چاہتا ہوں، دیکھیں ایز اے وکیل میں ایک پرائیویٹ آدمی ہوں، میری کچھ ذمہ داری. وکیلوں والی ریکمنڈیشن تو ہے ہی نہیں ہے، اس میں ہے مجھے بالکل ان کی ریکمنڈیشن نہیں سر. اس دفعہ جو آپ کو آ رہا ہے مجھے اندر کی کوئی تھوڑی بہت معلومات ہے. انسائڈر نہیں، انسائڈر ہی سمجھ لیں. گزارش یہ ہے تھوڑی بہت بات بھی کسی چینل پر ہو بھی چکی ہے اور انہوں نے کہا بھی ہے یہ خبریں آ رہی ہیں، ان کو بھی نکالیں، پارلیمنٹیرین کو بھی نکالیں، یہی جو سسٹم رکھیں. لیکن اس میں جو ہے وہ جو ہے
जो वहां पर कंसल्टेशन में उनके दूसरे साथी भी हों, तो फिर यह मामला बेहतर तरीके चला जाएगा। इंडिया ने यही मतलब चला है। ओरिजिनल आइडिया भी हमारा, जैसे कि उन्होंने फरमाया 94 की जजमेंट को, उसी को हमने बारो किया था। कोई हर्ज नहीं, इंडिया हमारा दुश्मन बेशक रहे, लेकिन अगर जस्टिस तारिक महमूद रिटायर्ड ये कहते हैं कि बुनियादी तौर पे हिंदुस्तान में जो मॉडल है जहां पे सिर्फ चीफ जस्टिस जो है सुप्रीम कोर्ट के वो फैसला नहीं करते, बल्कि उनके साथ 3 या 4 जजेस को मिला के कमीशन होता है जो वहां पे फैसला करता है, वो एक बेहतर तरीका है बजाय इसके कि पार्लियामेंट्री कमेटी इसका फैसला करे। इस पर मजीद बात करते हैं लेकिन एक ब्रेक के बाद।